हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू चैनल। आज हम फिर हाजिर हैं क्लास 6 की उर्दू की बुक लेकर हाजिर हैं हम आपके पास। और आज हमारे पास हमने लास्ट टाइम पढ़ा था, कौन सा टॉपिक पढ़ा था लास्ट टाइम? हमने पढ़ा था इंसान और उसका माहौल। ठीक है, तो आज हम टॉपिक चेंज करते हैं अपना, इंशाल्लाह न्यू टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो टॉपिक सेलेक्ट करने में ज़रा मदद दें, कौन सा टॉपिक पर आज स्टडी किया जाए, नज़रसानी की जाए। तो मेरा ख्याल आज हम शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह के अक़वाल पर रोशनी डालते हैं। सफ़ा नंबर 50। तो चलें सफ़ा नंबर 50 की तरफ। 35 ये जी सफ़ा नंबर आ गया है 50। अब हम करते हैं कंटिन्यू। शेख सादी के अक़वाल हम शुरू करते हैं अपना टॉपिक। शेख सादी का असल नाम शरफ़ुद्दीन था। उन्हें हकीम मुशरिक के लक़ब से याद किया जाता है। मुअल्लिम इख़लाक़ भी कहलाते हैं। ये सुल्तान साद ज़गनी के बारे में ईरान के शहर शिराज़ में पैदा हुए। शेख सादी ने तवील उम्र पाई और अपनी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा सैर व सियाहत में गुजारा। ये उनका असल नाम हमने बताया हुआ कि भाई इनका असल नाम क्या है, ठीक है, और ये कहाँ पैदा हुए ये मेंशन किया गया। और सैर व सियाहत से मुराद है कि ये इन्होंने जो इनका ज़्यादातर जो ज़िंदगी इन्होंने अपनी गुजारी है वो घूम फिर के कभी कहीं जा रहे हैं कभी कहीं जा रहे हैं, वो इन्होंने अपनी ज़िंदगी पूरी वहाँ सर्फ की है। ठीक है, नेक्स्ट टाइम कंटिन्यू करते हैं। शेख सादी ने शायरी भी की और नसर में भी लिखा। शेख सादी का नाम तो आपने ज़ाहिर सुना ही होगा, काफ़ी मशहूर बंदे हैं ये, तो शेर शायरी आपने इनकी सुनी होगी। तो बड़ी अच्छी शायरी है इनकी, कुछ अक़वाल हैं बहुत अच्छे इनके, वो हम आगे कंटिन्यू करते हैं। शायरी में इनकी बोस्तान और नसरी किताबों में गुलिस्तान को बहुत ज़्यादा शोहरत और अहमियत मिली। गुलिस्तान को तो बच्चा बच्चा जानता है, हर बंदा जानता है इनकी इस किताब के बारे में। तो ख़ास तौर पर गुलिस्तान देखिए, बिल्कुल इन्होंने आगे मेंशन कर दिया है। ख़ास तौर पर गुलिस्तान अपनी फ़िक्री ताज़गी और दानिश और हिकमत की बिना पर अदब आलिया में शुमार की जाती है। दुनिया में पाई जाने वाली तकरीबन तमाम बड़ी ज़ुबानों में इसके तराजिम हो चुके हैं। जी, अब आप इसी बात से इसका अंदाज़ा लगा लें कि जो इनकी किताब है गुलिस्तान, इसकी ट्रांसलेशन, इसका तर्जमा काफ़ी ज़्यादा ज़बानों में हो चुका है। तो आप अंदाज़ा लगा लें कितनी मशहूर किताब है ये। ठीक है, हिकमत और दानिश से भरपूर इनके कुछ अक़वाल दर्ज झेल हैं। हम अब नीचे इनकी स्टडी करते हैं, जो इनके अक़वाल हैं कुछ इम्पोर्टेंट और हिट हैं जो मशहूर हैं, तो वो हम पढ़ते हैं। नंबर 1 पे इन लोगों ने बताया हुए होंगे तो काफ़ी सारे, लेकिन कुछ सिर्फ हाईलाइटेड हैं, तो हम कंटिन्यू करते हैं। नंबर 1 पर है हमारे पास, दुनिया का माल ज़िंदगी के आराम और सुकून के लिए है, ना कि ज़िंदगी माल जमा करने के लिए। ओए होए होए, देखें कि क्या कमाल बात की इन्होंने की है। ठीक हो गया कि भाई हर बस ज़िंदगी में आपने पैसा ही नहीं कमाना, आराम और सुकून भी कर लो, सिर्फ पैसा ही नहीं कमाना अपनी ज़िंदगी में। नंबर 2 हमारे पास है, अगर तू दुनिया की नेमतों से फ़ायदा उठाना चाहता है तो लोगों पर एहसान कर जैसे अल्लाह ने तुझ पर एहसान फरमाया। जी बिल्कुल, क्या दुरुस्त बात फरमाई है इन्होंने, बिल्कुल ठीक कहा है इन्होंने। अगर आप अल्लाह की नेमतों को हासिल करना चाहते हैं तो जो अल्लाह की मखलूक है दुनिया में, आप उन पर भी थोड़ी सी करम नवाजी करें। नंबर 3 पर हमारे पास है, 2 आदमियों की कोशिश बेफ़ायदा है। एक वो जिसने माल कमाया मगर खाया नहीं, ओए होए होए होए। दूसरा वो जिसने इल्म पढ़ा मगर इस पर अमल ना किया। ठीक है, अब इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि भाई एक बंदा है जिसने अपनी सारी ज़िंदगी पैसा कमाने में अपनी ज़िंदगी सर्फ कर दी, लेकिन क्या फ़ायदा ऐसे पैसा कमाने का जो वो अपने ज़ात पे खर्च ना कर सका। या तो वो बहुत ही ज़्यादा खुनसी होगा, बख़ील होगा, या कुछ भी हो सकता है। और दूसरा वो बंदा है जिसने इल्म पढ़ा मगर इस पर अमल ना किया, मतलब उसने तालीम तो हासिल कर ली, चाहे वो दीनी तालीम है या दुनियावी तालीम है, कुछ भी उसने पढ़ लिया, इल्म हासिल कर लिया, लेकिन उस पर अमल ना कर सका, अमल ही नहीं किया, फ़ायदा। अच्छा जी, वो बहुत प्यारी बात है ये वाली। तो नंबर 4 पर हम आते हैं, बेअमल आलिम ऐसा है जैसे अंधे के हाथ में मशल, लोग तो उससे फ़ायदा उठाते हैं मगर वो खुद कुछ फ़ायदा हासिल नहीं कर सकता। ओए जाली पीरों की बात हो रही है। नेक्स्ट हम आते हैं, दुश्मन के साथ बेमौका नरमी करना उसे शेर बनाना है। ओए होए होए होए, क्या बात की है भाई, सब सुनो हाजरीन, सब सुने। दुश्मन के साथ बेमौका नरमी करना उसे शेर बनाना है।
بہت کمال بات کی ہے. میں اس کی کیا ڈیفینیشن بتاؤں آپ کو, آسان لفظوں میں سمجھ جانا چاہیے آپ کو. نیکسٹ ہے ہمارے پاس نمبر 6 پہ, وہ دشمن جو بظاہر دوست ہو اس کے دانتوں کا زخم زیادہ گہرا ہوتا ہے. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے. اس بات کی جس کو سمجھ آیا وہ مجھے کمنٹ باکس میں لازمی بتائے. نیکسٹ ہم آتے ہیں نمبر 7 پر, دیوار کے پیچھے بھی بات کرتے وقت ہوشیار رہ. ہو سکتا ہے کہ دوسری طرف دشمن کان لگا کر سن رہا ہو. اب اس بات کا مطلب پتہ کیا ہے؟ اس بات کا مطلب یہ نہیں ہے کہ لازمی سی بات ہے کہ دیوار کی دوسری طرف دشمن کھڑا ہوا باتیں سن رہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جس محفل میں آگے بات کر رہے ہیں تو وہ بات آگے اس تک پہنچ سکتی ہے, تو لہٰذا کسی کی بھی برائی آپ کریں ہی نہ. پہلی بات تو یہ ہے. تو زیادہ ہم اس پر بات کرتے ہی نہیں اس ٹاپک پر. نیکسٹ چلتے ہیں نمبر 8 پر, اگرچہ معاف کرنا اچھا ہے لیکن لوگوں کو ستانے والے کے زخم پر مرہم نہ رکھ. اوہ بہت کمال بات ہے. نیکسٹ آتے ہیں, بری عادت والا انسان اپنی بری عادت کی وجہ سے ہمیشہ مصیبت میں پھنسا رہتا ہے. بہت کمال بات ہے. بری عادت والا انسان اپنی بری عادت کی وجہ سے ہمیشہ مصیبت میں پھنسا رہتا ہے. نیکسٹ ہے, بات اس وقت کر جب تجھے یقین ہو کہ اثر ہوگا. بے فائدہ بات کر کے اپنی قدر نہ گھٹا. اس کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ بولنے والا لوگ, بندے جو ہوتے ہیں زیادہ بولتے ہیں, جو چبڑ ہر وقت بولتے رہتے ہیں, وہ ہوتے ہیں بیوقوف جاہل لوگ. ٹھیک ہے, کم عقل لوگ ہوتے ہیں. اس میں بتایا ہی یہ گیا ہے کہ بھئی اگر آپ بولو اس ٹائم جب اگلا بندہ آپ کی بات کی ویلیو دے رہا ہو, آپ کی بات پہ قدر کر رہا ہو, آپ کی بات آپ ایسے ہی بولتے رہو, مشورے دیتے رہو, جب اگلے بندہ آپ کی بات سنے ہی نہ اس پہ عمل کرے تو کیا فائدہ؟ اپنی ویلیو کم کرنے ہوگی نا. خاموش رہو. جب بندہ آپ سے کوئی کسی بات کا مشورہ مانگ رہا ہے یا کچھ کر رہا ہے تب آپ بولو, ورنہ ہر وقت بولو ہی نا. اور ویسے بھی بولنا تو ہر وقت کا بولنا بے فضول ہے. نیکسٹ ہم آتے ہیں, 10 آدمی ایک دسترخوان پر اکٹھے بیٹھ کر کھا سکتے ہیں مگر 2 کتے ایک مردہ کو مل کر نہیں کھا سکتے. اس کی یہ تو بہت ہی کمال بات ہو گئی کہ 10 آدمی ایک دسترخوان پر اکٹھے بیٹھ کر کھا سکتے ہیں مگر 2 کتے ایک مردہ کو مل کر نہیں کھا سکتے. اس کی بات سمجھ آئی آپ کو؟ اب یہ بات ہوئی ہے اشرف المخلوقات کی. ٹھیک ہے, کہ بھئی ہم 10 بندے ہیں ایک دسترخوان پر بیٹھ کر کھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن جو جانور ہیں وہ کتے ایک مردہ کو بھی مل کر نہیں کھا سکتے, مطلب وہ شیئرنگ نہیں کرتے. ٹھیک ہے, اب وہی بات اس کو کنورٹ ہو کے اس کی طرف اٹیک ہو رہا ہے. ٹھیک ہے اس پہ اٹیک ہو رہا ہے کہ بھئی جو شیئرنگ نہیں کرتے نا وہ کتے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ کتے ہیں. نیکسٹ ہم آتے ہیں, سب سے بڑا بدنصیب وہ ہے جو لوگوں کو ستاتا ہے کیونکہ جب اس پر مصیبت پڑے گی تو کوئی اس کا دوست نہ ہوگا. بالکل درست بات کی ہے بھائی. جو لوگوں کو پریشان کرتا ہے کل کو کوئی اس کی مدد کیوں کرے گا؟ بالکل ٹھیک بات ہے. نیکسٹ ہم آتے ہیں نمبر 13 پر, جو بری صحبت میں بیٹھتا ہے اس کی سوچ کبھی اچھی نہ ہوگی. یہ بات تو بالکل درست کی ہے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے 14 پوائنٹ, حاسد کے لیے بد دعا کرنے کی ضرورت نہیں, وہ تو پہلے ہی حسد کی آگ میں جل رہا ہے. وہ بہت کمال بات کی ہے. نیکسٹ ہے, کتا دنیا کی ذلیل ہستی شمار ہوتا ہے مگر حق شناس کتا ناشکر انسان سے بہتر ہے. بالکل صحیح بات ہے, کتے وفادار ہوتے ہیں. آگے ہم بڑھتے ہیں مشق کی طرف. شیخ سعدی کا اصل نام کیا تھا؟ شیخ سعدی کا اصل نام شرف الدین تھا. شیخ سعدی کو کس لقب سے یاد کیا جاتا ہے؟ شیخ سعدی کو حکیم مشرق کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے. انہیں حکیم مشرق کے علاوہ اور کیا کہا جاتا ہے؟ ان کو وہ معلم اخلاق بھی کہلاتے ہیں, ان کا دوسرا نام ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ ہمارے پاس انہوں نے اپنی زندگی کا بیشتر حصہ کس کام میں گزارا؟ انہوں نے اپنی زندگی کا بیشتر حصہ سیر و سیاحت میں گھومنے میں گزارا. مطلب یہ جو پہلا پیراگراف تھا نا ان کا, یہ والا, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس میں سارے سوالوں کے جواب آپ کو مل جائیں گے. ٹھیک ہے, نیکسٹ ہم بڑھتے ہیں آگے. کیا کرتے ہیں, ایم سی کیو سولو کرتے ہیں. بری صحبت میں بیٹھنے والے کی سوچ کیسی ہوتی ہے؟ کہ کیا چیز اچھی نہیں ہوتی؟ سوچ اچھی نہیں ہوتی. دشمن کے ساتھ بے موقع نرمی اسے کیا بناتا ہے؟ شیر بناتا ہے. کون دنیا کے ذلیل ہستی شمار ہوتا ہے؟ کتا. یہ رہا کتا, فورتھ آپشن. کس کے لیے بد دعا کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ حاسد کے لیے. لوگوں کو ستانے والا کیا ہے؟ بد نصیب ہے. شیخ سعدی کہاں پیدا ہوئے تھے؟ کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہاں پیدا ہوئے. تو آج ہم اپنا ٹاپک ختم کرتے ہیں. تو
تو ہم ویڈیو کو اختتام پر آتے ہیں. ویڈیو کو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا. تھینک یو. اللہ حافظ.